अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ लीना शिगरी। आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। प्लीज़ लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। आज खातून शमा परवीन जुनेजो साहिबा, जो अपने आप को वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ साहब की एडवाइज़र बताती हैं, उन्होंने एक लंबी चौड़ी ट्वीट की और शी हैज़ लिटरली थ्रोन शहबाज शरीफ एंड कंपनी अंडर द बस। उनके लिए मुश्किलात मेरे ख्याल से अब इस ट्वीट के बाद और बढ़ जानी चाहिए, क्योंकि उस ट्वीट में जिस किस्म की डिटेल्स का को शेयर किया गया है वो बड़ी इंटरेस्टिंग है, जो कि मैं आपके सामने रखती भी हूँ। और कई महीनों से वो कहती है, मैं पिछले कई महीनों से पाकिस्तान के वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ के लिए काम कर रही थी। पाक भारत जंग के दौरान भी मेरी पॉलिसी ब्रीफ्स, एडवाइसेस और पॉइंट्स सब कुछ रिकॉर्ड का हिस्सा है और महफूज है। वो कहती हैं कि मुझे वज़ीर आज़म साहब ने अक़वाम मुत्तहिदा की तकरीर लिखने का टास्क दिया, यानी कि शहबाज शरीफ साहब ने इनको खुद टास्क दिया। किस कैपेसिटी में अभी तक ये नहीं पता। और वज़ीर आज़म का एडवाइज़र मुकर्रर करना भी आइनी उसकी तकाज़े होते हैं। वो तक भी किसी के सामने नहीं आए, किसी भी नोटिफिकेशंस के फॉर्म में सामने नहीं आए। वो लिखती हैं कि और ख़ुद वो वफ्द का उनको हिस्सा बनाया गया, शहबाज शरीफ साहब की जानिब से तकरीर लिखने का कहा गया और वफ्द का हिस्सा बनाया गया। मेरा नाम बाकायदा एडवाइज़र के तौर पर शामिल किया गया और मेरा सिक्योरिटी पास भी इसी हवाले से इशू किया गया। सिक्योरिटी पास इशू हो गया, तमाम चीज़ें शहबाज शरीफ प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान, द हाईएस्ट पब्लिक ऑफिस होल्डर, उनकी तरफ से ये तमाम चीज़ें जो है वो ऑथराइज़ हो रही हैं। मैंने उनकी टीम के साथ मिल के दिन रात काम किया, मैंने उनके साथ सफ़र किया, उनके और टीम के साथ एक ही होटल में क़याम किया, उनकी बिल गेट्स जैसी अहम तरीन साइड लाइन्स मीटिंग्स का हिस्सा बनी और जिनकी फुटेजेस भी वो कहती हैं कि टीवी पर भी आई। क्लाइमेट कॉन्फ्रेंस में वज़ीर आज़म साहब के पीछे मैं और इसहाक डार साहब साथ बैठे हुए थे, तो सिर्फ प्राइम मिनिस्टर को लेके नहीं डूब रही, वो इसहाक डार साहब, मतलब हम तो डूबे हैं सनम, तुमको भी ले डूबेंगे। इसहाक डार साहब को भी उन्होंने किसी भी तौर पे नहीं बख्शा। वो कहती है इसहाक डार साहब भी साथ थे बैठे हुए, जिनकी मिनिस्ट्री ने मेरे बारे में ट्वीट किया है कि मैं वफ्द का हिस्सा नहीं थी। अब शमा जुनेजो इज़ नाउ गेटिंग बैक एट दिस पीपल जिनकी तरफ से सारी ऑथराइजेशन हुई थी। वो आके तमाम अब डिटेल्स डिस्क्लोज करी हैं कि किस तरह से उनको इस पूरे अरसे में ऑफिशियल कैपेसिटी में रखा गया और अब डिसोन किया जा रहा है। कोई ओन करने को तैयार नहीं है इन खातून को। इस कॉन्फ्रेंस के बाद वो लिखती हैं, इस कॉन्फ्रेंस के बाद भी प्रोटोकॉल टीम वाले AI कॉन्फ्रेंस में उनको ले गए, जहां ख्वाजा आसिफ के पीछे बिलाल और मैं सारा वक्त ना सिर्फ साथ बैठे रहे बल्कि बिलाल नई तकरीर भी लिखते रहे। इस तकरीर के बाद हमने मिल के चाय पी, गाड़ी के इंतज़ार में 40 मिनट साथ बैठे, दोबारा तस्वीरें ली और एक ही कार में तीनों साथ वापस होटल भी गए। तीनों मतलब वो शमा परवीन जुनेजो साहिबा, बिलाल साहब और वज़ीर दिफा ख्वाजा आसिफ साहब। यहाँ तक कि जब तीनों वो कहती हैं कि साथ वापस होटल भी गए, ख्वाजा आसिफ साहब कार में पीछे मेरे साथ ही बैठे थे। आखिरी दिन वज़ीर आज़म की तकरीर के वक्त भी मैं सबके साथ अक़वाम मुत्तहिदा में जो है वो मैं भी, जहाँ ख्वाजा आसिफ साहब मेरे सामने बैठे हुए थे और हमने सब ने मिल के वज़ीर आज़म के लिए तालियां बजाईं। वज़ीर आज़म की तारीख़ी तकरीर सिर्फ मेरी लिखी हुई नहीं थी, हम सब के टीम वर्क का हिस्सा थी और हम सब की मेहनत इसमें शामिल थी। मेरी वापसी की फ़्लाइट भी पहले ही तय थी और मुझे मिशन प्रोटोकॉल वाले खुद एयरपोर्ट तक ड्रॉप करने आए। अब ख्वाजा आसिफ साहब ऐसे बयान क्यों दे रहे हैं वो लिखती हैं, वो और किस एजेंडे के तहत अपनी हुकूमत के एक तारीखी दौरे को बदनाम कर रहे हैं। ये तो वज़ीर दिफा, डिफेंस मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान पे एक बड़ी एलिगेशन आयद की गई है कि वो एक तारीखी दौरे को बदनाम कर रहे हैं। वो वज़ीर आज़म साहब को उनसे पूछना चाहिए, क्योंकि उनकी अथॉरिटी चैलेंज हुई है, मेरी नहीं। तो शमा जुनेजो साहिबा ने तो अपनी एक वजाहत अपनी तरफ से देकर ट्विटर पे वो साइड पे हो गई हैं। इन खातून को ना वज़ीर ख़ारजा ओन कर रहे हैं, ना वज़ीर दिफा और ना ही वज़ीर कानून। लेकिन बात तो सच है कि इनको तमगे दिए जाते रहे और होटल में इन्होंने क़याम भी एक साथ इनके किया, जो ये बता रही हैं। फिर इनको KFC भी खिलाते रहे। ये बड़ा तवातर के साथ शुक्रिया अदा कर रही हैं। तमगे पर इन्होंने असर इकबाल साहब का शुक्रिया अदा किया नॉमिनेट करने के लिए। KFC खिलाने पे इन्होंने डॉक्टर मोहम्मद फैसल साहब, जो कि पाकिस्तानी हाई कमिश्नर हैं बरतानिया में, उनका शुक्रिया अदा किया। गर्मा गर्म KFC इनको भिजवाया गया। एक गाड़ी में उन्होंने कहा कि सफ़र भी करते रहे, चाय पीते रहे इकट्ठे, तस्वीरें खिंचाते रहे। लेकिन जब पकड़े गए तो फिर पहचानने से ही इनकार कर दिया गया। वो नहीं, राजा रियाज साहब कहते थे पहचानते ही नहीं। मैंने ट्वीट किया फॉरेन ऑफिस के रिबटल पर, तो किसी ने उसके नीचे ट्वीट पर रिस्पॉन्स किया कि जलती है शमा, आते हैं परवाने, ना ख्वाजा आसिफ जाने
نہ فورن آفس پہچانے. اب بات کرتے ہیں جی یہ اس اہم ملاقات کے بعد ابھی تک جو ریپلز ہے وہ رکنے کا نام نہیں لے رہے. یہ منرل ڈپلومسی کس کروٹ جا کے بیٹھے گی, کیا کچھ ہوا ہے, کیا کچھ طے پایا گیا ہے, کیا کچھ معاہدے ہوئے ہیں, یہ جو ریئر ارتھ منرلز وغیرہ کی ڈیل ہے اس حوالے سے, اور تصویریں اور جو تمام مناظر سوشل میڈیا پر جو آئے ہیں اس پر رد عمل تو سامنے آ رہا ہے. اس کو مکمل ایک مینجمنٹ آف منرل ڈپلومسی کے طور پر پیش کیا جا رہا ہے, اور یہ جو تجارتی آفر اور شراکت داری کی طرف جو اشارہ ہو رہا ہے یہ کیا ہمیں بتا رہا ہے. رپورٹس بتاتی ہیں کہ اس کے پیچھے ایک ممکنہ سرمایہ کاری اور معاہدہ امریکی فرم کے ساتھ جو ہے وہ منرلز آبویسلی ایکسپورٹ کے حوالے سے وہ ڈیولپمنٹ سامنے بھی آئی ہے, اور میں اس حوالے سے آپ کو ایک سٹوری بھی آپ کے ساتھ شیئر کرتی ہوں. یہ ایک جوائنٹ وینچر کے طور پہ اس کا پس منظر ہے. اس کی مالی حد اور جو فیزنگ کے بارے میں رپورٹس میں مختلف اعداد و شمار بھی بتائے جا رہے ہیں. جو عمومی ٹون ایک ریاکشن کی نظر آتی ہے بھارت میں, بالخصوص اس میں تجزیہ نگاروں کے حوالے سے جو ریویوز اور جو ایک رد عمل سامنے آ رہا ہے وہ دو دھڑوں میں بٹا ہوا ہے. ایک حصہ اسے واشنگٹن کی جیو پولیٹیکل پالیسی میں ری الائنمنٹ تصور کرتا ہے, تو دوسرا حصہ محتاط نظر رکھتا ہے کہ یہ وقتی مفاد پر مبنی ملاقات ہو سکتی ہے. فرام MOU ٹو مائنڈ واٹ واز ایکچولی اگریڈ. عابد حسین صاحب کی سٹوری الجزیرہ میں, اسٹریٹجک ہینڈ شیک ہاؤ پاکستان از ووئنگ ٹرمپ ود کرٹیکل منرلز. اس میں بتایا کہ جی جو اپریل میں منرل سمٹ ہوئی تھی, پورے سرمایہ کاروں کو امریکہ سے بلایا گیا تھا, اور پاکستان میں جہاں جہاں جو اچھے پراسپیکٹس ہیں منرلز کے حوالے سے کہاں کہاں سرمایہ کاری ہو سکتی ہے اس حوالے سے وہ پراسپیکٹس دکھائے گئے تھے ان کو. اور 5 months لیٹر وہ لکھتے ہیں the key agreement was signed between the FWO Frontier Works Organization جو کہ ایک ملٹری رن انجینئرنگ اینڈ کنسٹرکشن آرگنائزیشن ہے, جو کہ ایک 2-star جنرل جو ہے اس کی سربراہی کرتے ہیں, اور معاہدہ ان FWO اور جو USSM یعنی کہ یونائٹڈ اسٹیٹس اسٹریٹجک میٹلز, اور معاہدہ FWO اور USSM یونائٹڈ اسٹیٹس اسٹریٹجک میٹلز کے درمیان. USSM کا کہنا یہ ہے کہ وہ اسپیشلائز کرتی ہے ریسائکلنگ کرٹیکل منرلز فرام اسپینٹ لیتھیم آئن بیٹریز اینڈ ورکس آن منرل میٹلز سچ ایز کوبالٹ, نکل اینڈ کاپر. اور پرائم منسٹر کے آفس سے جو بات سامنے آئی تھی وہ یہ تھی کہ یہ پارٹنرشپ امیڈیٹلی جو ہے وہ ایکسپورٹ کرنا شروع کرے گی, جو کہ ریڈیلی اویلیبل جو منرلز ہوں گے اس کو ایکسپورٹ کرے گی, انکلوڈنگ اینٹیمنی, کاپر, گولڈ, ٹنگسٹن اینڈ ریئر ارتھ میٹلز فرام ایلیمنٹس فرام پاکستان. سو یہ $500 ملین کا انیشلی بتایا جا رہا ہے کہ ایک انویسٹمنٹ ہوگی پاکستان میں. اور پھر یہ جو تصویر تھی جو یہ سٹونز اور یہ جو جیم سٹونز اور منرلز جو ٹرمپ کو پیش کیے جا رہے ہیں, نیچرلی یہ ایک براڈر ایک کینوس پہ اگر اس کو دیکھا جائے تو یہ پاکستان کے ان تمام منرلز اور اثاثہ جات کے حوالے سے ایک ایونیو بتانا ہے کہ ایک بہت پاکستان جو ہے ایک ویسا ملک ہے جہاں پہ ابنڈنٹ ریسورسز ہے, اور امریکہ کو, ڈونلڈ ٹرمپ کو اسپیشلی, کیونکہ ڈونلڈ ٹرمپ آبویسلی از اے بزنس مین فرسٹ, سو اس کو ہر طرح سے مائل کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے. لیکن اس پہ ریاکشن ہے پاکستان کے اندر بھی اور دیگر ممالک میں بھی, بالخصوص ہمارا جو دشمن ملک ہے بھارت, ہمیں اس کی تو ہم اتنا کیئر نہیں کرتے, لیکن پاکستان کے اندر جو ریزرویشنز ہیں میرے خیال سے اس کو آن بورڈ رکھنا ضروری ہے, اس سے الائن ہونا, اور ایک باہمی کنسنسس سے, ایک مشاورت سے تمام کی سٹیک ہولڈر سے, جو یہ صوبے ہیں اسپیشلی جو KP, گلگت بلتستان اور بلوچستان, ان کی عوام جو ہے وہ کی سٹیک ہولڈر ہیں, ان سے مشاورت کے ساتھ ہی ان کا اوپینین لے کے ہی پھر یہ ایکسس دی جائے. میرے چینل کو سبسکرائب کیجئے, فیڈ بیک سجیشن ضرور آگاہ کیجئے.